बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं डिजिटल के सबसे बड़े चैनल न्यूज़ पाकिस्तान का प्रोग्राम ए टू जी। नाजरीन, गुज़िश्ता रोज़ एडमिनिस्ट्रेटर केएमसी मुर्तज़ा वहाब ने अपने ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया है, जिसके बाद डॉक्टर सैफुर रहमान ने मुल्क के सबसे बड़े शहर कराची के एडमिनिस्ट्रेटर की हैसियत से चार्ज संभाल लिया है। केएमसी में मज़कूरा तब्दीली एमक्यूएम और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के दरमियान एक मुआहदे के तहत अमल में आई है। ताहम एमक्यूएम के डिप्टी कन्वीनर आमिर खान ने शिकवा किया है कि एमक्यूएम ने अब्दुल वसीम का नाम दिया था, लेकिन सैफुर रहमान को एडमिनिस्ट्रेटर लगा दिया गया है। हालांकि आमिर खान को यह मालूम नहीं कि सैफुर रहमान का नाम भी एमक्यूएम ने ही दिया था, लेकिन शायद आमिर खान अपने इख्तलाफात में इस बात को भूल गए हैं। आमिर खान का यह भी कहना है कि इतने कम अरसे के लिए नया एडमिनिस्ट्रेटर लगाया गया है कि वो कुछ भी ना कर सके। तो भाई, एडमिनिस्ट्रेटर का तो काम ही कुछ नहीं, जो भी मुंतखब नुमाइंदा आएगा वही करेगा। मगर उसके बावजूद एमक्यूएम की तरफ से नए एडमिनिस्ट्रेटर की तैनाती पर कोई ख़ास रद्द अमल किसी दूसरे रहनुमा की जानिब से नहीं आया, जिसकी वजह से ख्याल किया जा रहा है कि एमक्यूएम ने केएमसी में नई तैनाती को बड़ी हद तक कबूल कर लिया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान हालिया सियासी मफाहमत के नतीजे में कराची के 3 से 4 अजला के एडमिनिस्ट्रेटर भी दोनों जमातों की बाहमी रजामंदी से ही तैनात किए जाएंगे। ताहम एडमिनिस्ट्रेटर केएमसी समेत तमाम ज़िला एडमिनिस्ट्रेटर की तैनाती बहुत मुख्तसर मुद्दत के लिए होगी, क्योंकि कराची के बल्दियाती इंतखाबात में अब बहुत कम वक्त रह गया है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और एमक्यूएम के दरमियान मफाहमत के नतीजे में लोकल बॉडीज़ के कानून में भी तब्दीली कर दी गई है, जिसके नतीजे में कराची का अगला मेयर यकीनन बहुत ज़्यादा अख्तियारात का हामिल होगा, जिसकी वजह से वो मुतअद्दिद शोबों में आज़ादाना तौर पर फैसले भी कर सकेगा और फंड्स का इस्तेमाल भी कानूनी दायरे में रहते हुए अपनी मर्जी से कर पाएगा, ताकि वसीम अख्तर का जो पावर के रोने के लिए रोना लगा रहता था उससे भी नए एडमिनिस्ट्रेटर को निजात हासिल हो सकेगी। नाज़रीन, कराची के लिए नए एडमिनिस्ट्रेटर डॉक्टर सैफुर रहमान का ताल्लुक पाकिस्तान एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस ग्रुप से है। वो इससे कबल गवर्नर सिंध कामरान टसोरी के प्रिंसिपल सेक्रेटरी थे। डॉक्टर सैफुर रहमान बल्दिया उज़्मा कराची में मेट्रोपॉलिटन कमिश्नर भी रह चुके हैं और वो ज़िला वस्ती और शर्की के डिप्टी कमिश्नर समेत बल्दिया वस्ती के एडमिनिस्ट्रेटर भी रहे हैं। डॉक्टर सैफुर रहमान कराची डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी केडीए के डायरेक्टर जनरल और बलूचिस्तान में कमिश्नर ज़ोब की हैसियत से भी फ़राइज़ अंजाम देते रहे हैं। इतलात है कि आज जब एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैफुर रहमान केएमसी बिल्डिंग पहुंचे तो उनका वालियाना इस्तकबाल किया गया और केएमसी के अफसरान की तरफ से इन्हें भरपूर ताउन का यकीन भी दिलाया गया। इस मौके पर एडमिनिस्ट्रेटर कराची डॉक्टर सैफुर रहमान ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि केएमसी के ज़ेर इंतज़ाम सड़कों की बहाली पहली तरजीह है। उनका कहना था कि पार्क्स और ग्रीन बेल्ट्स को दुरुस्त किया जाएगा, जबकि फुटपाथों से तजावुज़ात का खात्मा भी ख़त्म किया जाएगा। इस मौके पर कराची के नए एडमिनिस्ट्रेटर सैफुर रहमान ने साबिक एडमिनिस्ट्रेटर की तारीफ करते हुए कहा कि मुर्तज़ा वहाब ने शहर की बेहतरीन खिदमत की है। कबल अज़ीम मुर्तज़ा वहाब ने ट्विटर पर लिखा कि कराची की खिदमत करने का मौका देने के लिए वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी के शुक्रगुजार हैं। साबिक एडमिनिस्ट्रेटर मुर्तज़ा वहाब ने लिखा कि उस ओहदे पर फायज होना एजाज़ की बात है और मैंने आवाम की खिदमत करने की पूरी कोशिश की। मुर्तज़ा वहाब ने लिखा कि पिछले 15 महीने मेरे लिए एक चैलेंज और सीखने का अमल था। मुर्तज़ा वहाब ने मज़ीद लिखा कि मैं हमेशा केएमसी के अमले और लोगों की मोहब्बत और ताउन की कदर करूँगा। इधर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि इंशाअल्लाह अगले इंतखाबात में कराची से पीपल्स पार्टी सरप्राइज देगी। सोशल मीडिया अकाउंट पर बिलावल भुट्टो जरदारी ने मुर्तज़ा वहाब के ट्वीट पर जवाब देते हुए लिखा है कि चंद महीनों में हमने साबित कर दिया कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कराची के लिए डिलीवर कर सकती है। बिलावल भुट्टो ने मज़ीद लिखा कि पीपल्स पार्टी के 15 माह का किसी दूसरे दौर से मुआवजा करें। हमने 2018 से कराची से अपनी कौमी असम्बली की नशिस्तों की तादाद दुगनी की। याद रहे कि इससे कबल भी गुज़िश्ता माह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के यौम तासीस के मौके पर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी कराची के अवाम को ये दावत दे चुके हैं कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पर भरोसा करके देखें। इंशाअल्लाह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शहर की खिदमत में
سب سے آگے ہوگی۔ یہاں یہ بات بھی بہت زیادہ اہمیت کی حامل ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کراچی میں اپنی سیاسی پوزیشن مضبوط کرنے میں بہت زیادہ نہ صرف دلچسپی رکھتی ہے بلکہ اس سلسلے میں پاکستان پیپلز پارٹی عملی اقدامات بھی کرتی رہی ہے۔ کراچی میں اپنی سیاسی پوزیشن مضبوط کرنے کا اظہار پاکستان پیپلز پارٹی کے چیئرمین بلاول بھٹو زرداری اپنی متعدد تقریروں اور میڈیا ٹاکس میں کرتے رہے ہیں۔ ناظرین، دوسری طرف جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم نے کے ایم سی کے ایڈمنسٹریٹر کی تبدیلی کو مسترد کرتے ہوئے اسے ایم کیو ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی کے درمیان مکمکا قرار دیا ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے بھی کے ایم سی کے نئے ایڈمنسٹریٹر کی تعیناتی پر کڑی تنقید کی گئی ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کراچی کی سیاست کی ڈائنامکس ملک کے دیگر علاقوں کی سیاست سے بالکل مختلف ہیں۔ کراچی ملک کا ایک ایسا کاسموپولیٹن شہر ہے کہ جس میں ملک کی چاروں اکائیوں سمیت کشمیر اور گلگت بلتستان کے لوگ بھی بڑی تعداد میں مستقل طور پر آباد ہیں، جبکہ دوسری طرف اردو بولنے والوں کی ایک کثیر تعداد شہر کی بڑی سٹیک ہولڈر ہے۔ کراچی کی موجودہ سیاسی صورتحال سے قبل کراچی پر ایم کیو ایم نے 3 دہائیوں سے زائد عرصے تک راج کیا ہے، جبکہ جماعت اسلامی بھی ماضی میں کراچی کی سیاست میں اپنا کردار ادا کرتی رہی ہے۔ لیکن کراچی کے آج کے سیاسی منظرنامے میں صورتحال پہلے سے بہت زیادہ مختلف ہے کہ جب شہر میں پاکستان پیپلز پارٹی کی جڑیں ایک مرتبہ پھر مضبوط ہوتی دکھائی دے رہی ہیں، جبکہ دوسری طرف پاکستان تحریک انصاف بھی شہر میں اپنی جگہ بنا چکی ہے۔ تاہم زیادہ تر سیاسی مبصرین کا کہنا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو مصنوعی طور پر شہر پر مسلط کیا گیا تھا، اور جب بھی شہر میں فیئر اینڈ فری الیکشن ہوں گے پی ٹی آئی کی کلائی کھل جائے گی اور بھاری تعداد میں کراچی کے لوگ پی ٹی آئی کو مسترد کر دیں گے۔ جی ناظرین، اگر تاریخی حوالے سے دیکھا جائے تو 3 جماعتوں اس شہر کی اصل سٹیک ہولڈرز ہیں، جن میں جماعت اسلامی، ایم کیو ایم اور پاکستان پیپلز پارٹی شامل ہیں۔ کراچی کے حوالے سے آج کی تازہ سیاسی صورتحال یہ ہے کہ ایم کیو ایم کا ووٹر ایم کیو ایم سے ناراض ہے، جس کی وجہ سے ایم کیو ایم کا 60% سے زائد ووٹر اپنا حق رائے دہی استعمال ہی نہیں کر رہا۔ ایم کیو ایم کے کئی دھڑوں میں تقسیم ہونے کی وجہ سے ایم کیو ایم کے ووٹرز کو بہت زیادہ کنفیوژن ہے اور یہ فیصلہ کرنے سے قاصر ہے کہ اس کے ووٹ کا صحیح حقدار کون ہے، جبکہ دوسری طرف یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ ایم کیو ایم کے ناراض ووٹرز کی ایک بڑی تعداد یا تو جماعت اسلامی کا رخ کر رہی ہے یا پھر ان کا جھکاؤ اب پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف جا رہا ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف بھی اس گیم میں اپنی جگہ تلاش کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ تاہم کراچی کی سیاسی صورتحال کے بارے میں کوئی بھی حتمی بات اس وقت تک نہیں کی جا سکتی جب تک یہاں فیئر اینڈ فری الیکشن نہ ہو۔ امید کی جا رہی ہے کہ آئندہ ماہ یعنی جنوری 2023 میں کراچی میں بلدیاتی انتخابات کے بعد صورتحال بالکل واضح ہو جائے گی۔ کراچی کے بلدیاتی انتخابات ہی آئندہ عام انتخابات میں کراچی کے سیاسی ٹرینڈ کی سمت کا تعین کریں گے۔ اسی لیے اس وقت شہر کی تمام سیاسی جماعتیں بلدیاتی انتخابات کے لیے اپنی کمر کس رہی ہیں اور اپنی پوزیشن کو مضبوط کرنے کی کوششوں میں مصروف ہیں۔ ناظرین، یہ ایک تلخ حقیقت ہے کہ کراچی اس وقت مسائلستان بن چکا ہے، جس کے مسائل کے مقابلے میں اس کے وسائل بہت کم ہیں۔ اس کی ایک وجہ پورے ملک سے کراچی کی طرف لوگوں کی ہجرت ہے، یعنی کراچی کی آبادی میں فطری اور غیر فطری دونوں طریقوں سے مسلسل اضافہ ہو رہا ہے۔ لیکن بات یہیں پر ختم نہیں ہوتی۔ لاکھوں افغانی، برمی اور بنگالی بھی اس شہر میں غیر قانونی طور پر مقیم ہیں، جو اس شہر کے وسائل پر بہت بڑا بوجھ ہیں۔ حکومت ان غیر قانونی تارکین وطن کو شہر سے بے دخل کرنے سے قاصر ہے۔ تشویشناک بات یہ ہے کہ حال ہی میں ہزاروں کی تعداد میں نئے افغانی کراچی میں آ کر آباد ہوئے ہیں، لیکن حکام اس صورتحال میں خاموش تماشائی ہیں اور کوئی کارروائی نہیں کر رہے۔ یہ غیر قانونی تارکین وطن نہ صرف شہر کے وسائل پر بوجھ ہیں بلکہ یہ مختلف قسم کے جرائم میں بھی ملوث پائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے شہر میں اسٹریٹ کرائم سمیت ہر قسم کے جرائم میں اضافہ ہو رہا ہے۔ کراچی کے نئے ایڈمنسٹریٹر یا بلدیاتی انتخابات کے نتیجے میں آنے والے
میئر کے لیے دیگر چیلنجز کے ساتھ ساتھ غیر قانونی تارکین وطن بھی ایک بہت بڑا چیلنج ہوگا۔ ان چیلنجز کا مقابلہ نئے ایڈمنسٹریٹر کراچی یا نئے میئر کیسے کریں گے، اس پر کوئی بھی رائے دانی اس وقت تک ممکن نہیں کہ جب تک مذکورہ افراد کی کارکردگی اور پالیسیوں کی خد و خال سامنے نہ آ جائیں۔ لیکن ہم اس پلیٹ فارم سے دعا گو ہیں کہ کراچی کی نئی قیادت کراچی کے مستقبل کے حوالے سے اور یہاں کے عوام کو زیادہ سے زیادہ سہولتیں فراہم کرنے کے حوالے سے اہم فیصلے اور ان پر عمل درآمد بھی کرے گی، تاکہ اس تباہ شدہ شہر کے مکینوں کو راحت اور سکون کے دن میسر آ سکیں۔ یہی کراچی کے شہریوں کا سب سے بڑا خواب اور سب سے بڑی خواہش ہے۔ ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جی ایم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔